अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कलौंजी और शहद खाने के फ़ायदे आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। कलौंजी के बारे में हदीस पाक आपने सुनी भी होगी, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है कि कलौंजी के अंदर मौत के सिवा हर मर्ज़ की दवा है, यानी हर मर्ज़ के लिए शिफा है। तो कलौंजी एक छोटा सा दाना है, लेकिन इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतनी बरकत रखी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जिस चीज़ को शिफा कहा है वो यकीनन हमारी ज़िंदगी बदल सकती है। अब आइएगा, कलौंजी खाने के 11 फ़ायदे आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। एक एक करके बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समाअत करें। सही बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पहला फ़ायदा कि कलौंजी में हर बीमारी से शिफा है सिवाय मौत के। और इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत ने भी इस हदीस को ज़िक्र किया है कि जो बंदा कलौंजी का इस्तेमाल करता है उसके जिस्म से बड़ी बीमारियां भी ख़त्म हो जाती हैं। नंबर 2, दूसरा फ़ायदा ये है कि ये क़ुव्वत मुदाफ़ात को मज़बूत करता है। ये क़ुव्वत मुदाफ़ात को मज़बूत करती है। कौन? कलौंजी। तो देखिए, कलौंजी जिस्म के अंदर से बीमारियों के ख़िलाफ़ लड़ने की ताकत देती है। और शरहुस सुन्ना के अंदर भी इसका ज़िक्र किया गया है कि कलौंजी बदन से फासिद मादों को निकाल देती है, जिसकी वजह से इंसान सेहतमंद रहता है और बहुत सारी बीमारियों से बचा रहता है। नंबर 3, तीसरे नंबर पर आता है कि खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बलगम में भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। देखिएगा, तिब्बे नबवी के अंदर इसको ज़िक्र किया गया है कि कलौंजी शहद के साथ मिलाकर खानी चाहिए। ठीक है, कलौंजी को शहद के साथ मिलाकर खाना चाहिए। इससे खांसी, बलगम और एलर्जी जो है, एलर्जी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हुआ करती है। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ। देखिएगा, आप जो है 7 चम्मच शहद ले लें और उसके अंदर आप 7 चम्मच ही कलौंजी का पाउडर आप डाल दीजिएगा और 7 दिन के लिए इसे आप ढक कर के शीशे के गिलास में रख दीजिएगा। उसके बाद आप रोज़ाना सुबह को चाटिएगा थोड़ा थोड़ा करके। इसके इस्तेमाल करने से आपके बदन के अंदर क़ुव्वत पैदा होगी, ताकत पैदा होगी, फुर्तीलापन आएगा। और जो लोग दिमागी काम करते हैं, जैसे कंप्यूटर का ऑफिस वगैरह में, या बहुत सारे लोग वो होते हैं जो मेहनत मजदूरी करते हैं, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। जिस तरीके से घोड़ा मेहनत करते करते चलते चलते जल्दी थकता नहीं है ना, इसी तरीके से इंसान भी मेहनत करते करते फिर जल्दी थकान उसको नहीं होगी, चाहे वो दिमागी थकान हो या जिस्मानी थकान हो। तो आप कलौंजी का और शहद का ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। नंबर 4, चौथे नंबर पर आता है कि दिमाग को ताकतवर बना देती है। कौन? कलौंजी। इसको जो है, इसका ज़िक्र इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत ने भी किया है कि कलौंजी दिमाग को ताकत बख्शती है और दिमाग को ताकत देती है और याददाश्त को बढ़ाती है। नंबर 5, 5वें नंबर पर आता है कि पेट के अमराज में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होती है। कलौंजी बदहज़मी, गैस, कब्ज़ और हाजमे को बेहतर करती है। जिन लोगों को हर वक्त पेट की प्रॉब्लम होती है और हर वक्त उनका हाजमा जो है गड़बड़ा करके रहता है, हाजमा दुरुस्त नहीं रहता है, तो ऐसे लोग जो है कलौंजी का सेवन ज़रूर किया करें। नंबर 6, छठे नंबर पर आता है कि शुगर यानी डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में भी बहुत ज़्यादा मददगार साबित होती है। ठीक है, डायबिटीज़ भी इससे बहुत जल्दी कंट्रोल होती है। अतिब्बा इकराम ने इसको लिखा है और शम्सुल इराक़िया के अंदर भी इसको ज़िक्र किया है कि कलौंजी शुगर के मरीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, खून में ग्लूकोज़ कम करती है। ठीक है, तो अगर आप कलौंजी का सेवन करते हैं तो इसके इस्तेमाल करने से डायबिटीज़ कंट्रोल में रहती है, शुगर को बढ़ने नहीं देती है। नंबर 7, 7वें नंबर पर आता है कि दिल की बीमारियों में ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है।
آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں نا جنہیں اٹیک کی بیماری ہو جاتی ہے، دل بہت زیادہ گھبراتا ہے، دل کی دھڑکن بہت زیادہ تیز ہو جاتی ہے، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے گھومتے رہتے ہیں، پتہ نہیں کیا ہو گیا مجھے، میرا دل بہت زیادہ گھبرا رہا ہے۔ اگر آپ کے ساتھ میں یہ دقتیں ہیں، دل کی بیماری کوئی سی بھی ہو، اگر آپ اس کا سیون کرتے ہیں نا تو انشاءاللہ تبارک و تعالی بالکل آپ کو آرام ملے گا۔ کلونجی خون کی نالیوں کی صفائی کرتی ہے، اور جدید تحقیق کے مطابق یہ بات بھی ثابت ہوئی ہے کہ یہ کولیسٹرول کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے اور دل کے امراض سے بچاتی ہے۔ تو دل کے امراض کے لیے کلونجی بہت زیادہ فائدہ مند ہوتی ہے۔ نمبر 8، 8ویں نمبر پر آتا ہے وزن کم کرنے میں بہترین چیز ہے۔ اگر آپ کا وزن بہت زیادہ ہو گیا ہے، آپ کا پیٹ بہت زیادہ بڑھ رہا ہے، آپ کے باڈی پر چربی بہت زیادہ آ رہی ہے، تو پھر یہ کلونجی کا آپ سیون ضرور کریں۔ دیکھیے گا طب رضا میں لکھا ہے کہ کلونجی وزن گھٹانے کے لیے بہت زیادہ مفید ہے، کیونکہ یہ چربی کو پگھلاتی ہے، یہ چربی کو پگھلاتی ہے اور جسم کا میٹابولزم تیز کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس لیے آپ کلونجی کا استعمال ضرور کریے گا۔ نمبر 9، 9ویں نمبر پر آتا ہے کہ مردانہ کمزوری میں بھی یہ فائدہ مند ہوتی ہے۔ کیسے؟ دیکھیے گا مخزن شفا کے اندر اس کو ذکر کیا ہے کہ کلونجی شہد کے ساتھ روزانہ کھانے سے جو ہے مردانہ قوت میں اضافہ ہوتا ہے۔ روزانہ جب آپ رات کو سونے کے لیے جایا کریں تو شہد میں کلونجی ملا کر کے آپ کھایا کریں۔ اس کے استعمال کرنے سے مردانہ قوت میں اضافہ ہوگا، اور جو آپ کی کمزوری ہوگی نا، بستر پر آپ جلدی مطلب فارغ ہونا، جلدی ڈسچارج ہونا، اگر یہ دقت آپ کے سامنے آ رہی ہے تو اس کے لیے بڑا ہی کامیاب فارمولہ ہے یہ۔ ٹھیک ہے، اسے دیکھیے گا دونوں چیزیں ہیں، شہد اور کلونجی۔ دیکھیے شہد کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن میں ارشاد فرمایا فیہ شفاء للناس، کہ ہم نے، اللہ فرماتا ہے کہ لوگوں کے لیے اس کے اندر شفا رکھی ہے۔ اور کلونجی کے بارے میں تو آپ نے سن ہی لیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کلونجی میں موت کے سوا ہر مرض کے لیے شفا ہے۔ تو اس لیے کلونجی اور شہد ملا کر کے آپ ضرور کھایا کریں۔ نمبر 10، بالوں کے جھڑنے کا علاج بھی اس کے اندر موجود ہے۔ ہمارے بہت سارے اطباء کرام نے اس کے تعلق سے لکھا ہے کہ کلونجی کا تیل بالوں میں لگانے سے بال مضبوط ہوتے ہیں، بالوں کا جھڑنا بند ہو جاتا ہے، بال کالے لمبے اور گھنے ہوتے ہیں اور نئے بال اگاتے ہیں۔ جن لوگوں کے مطلب گنجا پن آ جاتا ہے نا، اور بال جھڑ جاتے ہیں، گنجا پن آ جاتا ہے، ایسے لوگ اگر کلونجی کا تیل استعمال کریں تو اس سے گنجا پن دور ہوگا، بال اگنا شروع ہو جائیں گے اور خشکی بھی ختم ہو جائے گی۔ جن لوگوں کے بالوں میں ڈینڈرف وغیرہ ہوتا ہے نا، تو اس سے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر 11، آخری فائدہ آپ سماعت کریں، جلد کی خوبصورتی کے لیے بہت بہترین دوا ہے۔ کلونجی جسم کے اندر سوزش کم کرتی ہے، اس لیے کہ چہرے پر داغ دھبے نشانات اگر جس کے بھی ہوتے ہیں، یہ نسخہ جو ہے حکیم نور الدین صاحب نے اپنی کتاب خزینۃ الادویہ کے اندر اس کو لکھا ہے کہ کلونجی کا سیون کرنے سے جو ہے جلد پر نکھار پیدا ہوتا ہے اور جلد خوبصورت ہوتی ہے، اور جلد سے جو جھائیاں وغیرہ ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری ختم ہو جاتی ہے۔ تو کلونجی کھانے کے یہ 11 فائدے میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث اپنے مد نظر رکھیں اور اس کا آپ سیون کریں، بہت ساری بیماریوں سے آپ کو انشاءاللہ شفا ملے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔